अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। इस वक्त पूरी पाकिस्तानी कौम और पूरी दुनिया की नज़रें उस स्मूथ ग्लोबल फ्लोटिला पर लगी हैं जो 17 दिनों का सफ़र करने के बाद कई बंदरगाहों इंटरनेशनल पानियों से गुजरने के बाद बिल आखिर गज़ा के समंदर में दाखिल होने को तैयार है। निगाहें जमी हैं कि क्या ऐसा होगा कि 2 साल से भूख की, दर्द की, अजियत की सऊबतें बर्दाश्त करते बच्चों तक कुछ ऐसे इंसान पहुँचेंगे जो उन्हें खाना दे सकें, जो उन्हें पानी दे सकें। ये क्या सूरत बनती है? पूरी दुनिया इस पर निगाहें जमाए बैठी है। आपको मालूम है कि ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला पर 44 ममालिक के लोग मौजूद हैं और 50 ये कश्तियां हैं, और इस पर जो लीड कर रहे हैं पाकिस्तान का एक नामवर चेहरा, पाकिस्तान के साबका सेनेटर मुश्ताक अहमद इस पर मौजूद हैं। सेनेटर मुश्ताक अहमद के साथ पूरी कौम के दिल की तारें धड़क रही हैं और ये सोच रहे हैं कि काश ये ऐसी राहदारी कायम करने में तैयार हो जाएं कि जहां से कोई इंसान देख सकें। वहाँ के बच्चे, वहाँ की हमारी ख्वातीन 2 साल से जिनकी पसलियाँ निकल आई हैं, जिनको पानी नहीं मिल रहा, दूध नहीं मिल रहा और जिनको बारूद मिल रहा है, उन तक कोई ऐसा इंसान भी पहुँच सके जिसके पास चंद बूंदें पानी की हों। अलामती काफिला है नाज़रीन इकराम। इससे पहले इस काफिले के साथ जो किया गया है, इसको कई समंदरी तूफ़ानों का सामना करना पड़ा है, कई ड्रोन अटैक्स इसराइल की तरफ से इस पर हो चुके हैं और इसराइल ने अपनी एक ख़ास कमांडो यूनिट मुतय्यन कर दी है, जो कमांडो यूनिट 13 है, कि वो इनको रोकेगी। और इसके साथ साथ आज ख़ास तौर पर कौम बहुत बेचैन रही क्योंकि कई घंटे तक सेनेटर मुश्ताक जो डेली आगाह कर रहे थे पूरी कौम को, पूरी दुनिया को कि क्या अपडेट्स हैं, उनसे राब्ता मुनक़ता हो गया था। इस तरह की ख़बरें भी गर्दिश करने लगी कि उन्हें शहादत मिल गई है, लेकिन फिर काफ़ी तवील अरसे के बाद, कई घंटों के बाद उनके किसी साथी से राब्ता हुआ तो उन्होंने बताया कि मेरा फ़ोन इस वक्त पूरी तरह टोटली इसराइल हैक कर चुका है, उसको जैम कर चुका है और मेरा राब्ता अब दूसरे मोबाइल फ़ोन्स के ज़रिए से हो रहा है। ज़ाहिर है वो यकीनन सेटेलाइट फ़ोन लेके गए होंगे। नाज़रीन इकराम, मैं सुन रहा था गुफ्तगू उनकी सेनेटर मुश्ताक की, इससे पहले भी मैं सुनता रहा। ज़ाहिर है ये वो सफ़र है जो इस्तकामत का सफ़र है, जो सआदत का सफ़र है, जो ईमान का सफ़र है और इसके साथ हर एक मोमन मुसलमान साहिब ईमान जुड़ा हुआ है। वो कह रहे थे कि खा हमें ये मछलियाँ और समंदर के प्रॉन्स हमारा गोश्त खा जाएं, हम आगे बढ़ते रहेंगे, हम आगे जाने की कोशिश करते रहेंगे, खा हमें ये शहादत दें। दुआ तो उन्होंने की है कि अल्लाह करे कि जब तक हम बैतुल मक़दस को आज़ाद नहीं देख लेते, अल्लाह ताला हमें शहादत उस वक्त तक न दे। हालांकि वो कहते थे कि यह बहुत बड़ी सआदत है। तो सूरत हाल इस तरह की है नाजरीन। इससे पहले सेनेटर मुश्ताक ये कह चुके हैं, पूरी दुनिया में बात हो रही है कि ये जो खालिस एक इंसानी काफिला है, इमदादी काफिला है, गैर फौजी काफिला है, अनइक्विप्ड लोग हैं जो इंसानियत के लिए, भूख से बिलखते बच्चों के लिए निकले हैं, एक इंसानी राहदारी कायम करना चाहते हैं। पूरी दुनिया के इदारे, कानून, उसूल इसलिए बनाए जाते हैं भूखों को खाना खिलाया जा सके, बच्चों को मौत के मुंह से बचाया जा सके, चीखते चिल्लाते बीमारों को कोई गोली देकर उनका दर्द कम किया जा सके, इसकी बजाय उसे बारूद की गोलियां न दी जाएं। यही काम करने ये लोग निकले हैं। लेकिन इस वक्त बहुत क्रूशल टाइम आ चुका है। गजा के पानियों में जब दाखिल होंगे उसके बाद इसराइली कुव्वतें इनको रोकेंगी। इनका फ़ोन हैक कर चुके हैं, उसके बाद क्या होता है ये सिर्फ अल्लाह जानता है। ये साहिल तक पहुंचते हैं, बच्चों को सीने से लगा पाते हैं कि नहीं, या ये शहीद हो जाते हैं, क्या बनता है, ये पूरी दुनिया मुंतज़िर है। और अब कई दिनों के सफ़र के बाद वो मरहला आ पहुंचा है जिसको धड़कते दिलों के साथ और बिल्कुल यानी उन चीज़ों पर लगे हुए कानों के साथ दुनिया मुंतज़िर है। नाज़रीन इकराम, यहाँ सोचने की और देखने की बात यह भी है कि
3-4 ممالک ایسے ہیں جن میں اٹلی ہے، جن میں یونان ہے، جن میں اسپین ہے، جو غیر مسلم ممالک ہیں، لیکن انسانیت کے ناطے انہوں نے اپنے نیول شپس اس قافلے کے ساتھ بھیجے ہیں۔ یہ جو شپس ہیں، اسی طرح ترکی نے بھی اپنے کئی ڈرون یعنی جہاز بھیجے ہیں، تاکہ یہ ان سب کا مقصد یہ نہیں ہے کہ اگر ان پر حملہ ہوتا ہے تو وہ حملے کو روک سکیں گے۔ یہ بھی غیر فوجی ہیں، یہ خالص امدادی نیول شپس ہیں، لیکن یہ اس لیے پہنچے ہیں کہ خدا نہ خواستہ جیسا کہ روایت رہی ہے غاصب کی اور مسلط قوت کی کہ وہ کسی انسانی قدر کو، کسی اخلاقی قدر کو، کسی قانونی شک کو بروئے کار نہیں لاتا، تو وہ جو کرنا چاہتا ہے کرتا ہے، دنیا میں کوئی اس کا ہاتھ نہیں روکتا اگر حملہ کر دیتا ہے۔ اور یہ جو لوگ خالص انسانی درد لے کر اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر نکلے ہیں، تو ان کو کہیں ٹیبلٹ کی ضرورت پڑ جائے، کہیں ایمرجنسی ریسکیو کرنے کی ضرورت پڑ جائے، کوئی میڈیسن کی ضرورت پڑ جائے، تو یہ سارے ممالک ساتھ اس لیے ہیں کہ وہ ان کو وہ ریلیف، وہ ریسکیو، وہ میڈیسن دے سکیں۔ ان میں یہ 3-4 ممالک ہیں، وہاں بڑے درد کے ساتھ، دکھ کے ساتھ یہ بات سینیٹر مشتاق کرتے رہے کہ جب یہ یورپ والے لوگ اس طرح انسانی ہمدردی میں اپنے فلوٹیلا کے ساتھ نیول شپس بھیج سکتے ہیں، اپنے فوجی بھیج سکتے ہیں، ڈاکٹر بھیج سکتے ہیں، ترکی بھیج سکتا ہے، تو ہمارا پاکستان، پھر وہ سارے اسلامی ممالک کاش یہ بھی علامتی ہی صحیح کوئی نہ کوئی چیز ساتھ بھیج دیتے، تاکہ پتہ چلتا کہ غزہ کے لیے جانے والوں کے ساتھ ہم جو ہو سکتا ہے وہ کرتے ہیں۔ لیکن اس طرح نہیں ہوا۔ بہرحال وہ جو قافلہ سرفروشاں ہے، وہ جو قافلہ عزیمت ہے، وہ جو کاروان استقامت ہے، وہ آگے بڑھتا جا رہا ہے، ہر ریڈ لائن عبور کرتا جا رہا ہے، اور اب فیصلہ ہونے کا وقت آ چکا ہے۔ پوری قوم سراپائے دعا ہے، پوری دنیا منتظر نگاہ ہے کہ اللہ کرے یہ اس طرح کا سلسلہ قائم ہو جائے۔ وہ جو سفارتی سیاسی صورتحال کی باتیں ہو رہی وہ بھی آپ سن رہے ہیں، ان کا پتہ نہیں کیا نتیجہ نکلنا ہے، لیکن یہ کاش قائم ہو سکے کہ 2 سال سے بھوکے بلکتے سسکتے اور ایڑیاں رگڑ کے مرتے ان لوگوں کو کوئی چیز پہنچ سکے۔ یہ چیز ہی تو پہنچا رہے ہیں، یہ ان بچوں تک کوئی ایسی چیز ہی تو پہنچا رہے ہیں کہ ان کے پیٹ میں کوئی چیز جا سکے، لیکن اس کے لیے بھی دنیا ساتھ دینے کو تیار نہیں ہے۔ یہ بہرحال عظیم لوگ ہیں، انہوں نے بتا دیا ہے مجھے اور آپ کو کہ ایمان کسے کہتے ہیں، اپنوں کی مدد کسے کہتے ہیں، اور یہ جو کہتے ہیں نا کہ امت ایک جسد کی طرح ہے، تو اس جسد کو جب درد ہوتا ہے تو پھر کس طرح انٹرنیشنل پانیوں میں، دوسرے ملکوں کے پانیوں میں اور شہادتوں کی راہ پر بزرگ نکل جاتے ہیں۔ کئی لوگ واپس بھی آ چکے ہیں، لیکن سینیٹر مشتاق ان کے ساتھی وہ بتا رہے تھے کہ ایک موقع جب انٹرنیشنل پانیوں کی حد ختم ہوتی تھی اور اس کے بعد غزہ کی طرف بڑھ رہے تھے، تو وہاں ٹھہرا گیا، وہاں رکا گیا، اور ہر ایک کو بتایا گیا کہ آگے بہت ہائی رسک زون شروع ہونے والا ہے، آگے وہ قوت شروع ہونے والی ہے، اس کی حدود شروع ہونے والی ہیں جو ظاہر کسی کو خاطر میں نہیں لاتی۔ کوئی واپس جانا چاہتا ہے تو چلا جائے، جسے زندگی ہو پیاری وہ یہیں سے لوٹ جائے۔ وہ کہتے ہیں حیران کن طور پر کوئی شخص نہیں لوٹا، کوئی غیر مسلم، کوئی عورت، کوئی مرد، جو ساتھ تھے وہ ساتھ کے ساتھ ہیں۔ وہ کہتے ہیں اکٹھے آگے بڑھیں گے، جان جانی ہے تو اکٹھے دیں گے، اور اگر آگے پہنچنا ہے تو اکٹھے پہنچیں گے۔ اس جذبے کے ساتھ لوگ اور اس ایمان کے ساتھ مسلمان اس سفر کے بالکل آخری مرحلے میں ہیں۔ ان کے لیے بہت دعا کیجئے، بہت دعا کیجئے۔ وہ امت مسلمہ کی طرف سے ایک کفارہ ادا کرنے کے لیے، فرض کفایہ ادا کرنے کے لیے نکلے ہیں۔ منتظر نگاہیں ہیں اور دیکھنا ہے کہ غزہ کی سرحد پر اس دفعہ کیا ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔